मोहतरम दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। कुरान पाक जो है अक्सर लोग पढ़ते हैं, लेकिन उन्होंने वो सही मखारिज के साथ जो है नहीं पढ़ा होता है, सही मखारिज से नहीं पढ़ना आता है, ज़ेर ज़बर पेश का ख्याल नहीं रखते हैं, गलतियां करते हैं, जिसकी वजह से उसका फैज़ हासिल नहीं होता। और कई कुरान पाक के अल्फाज ऐसे हैं जिनमें ज़रा भी ज़ेर ज़बर पेश की या जज़म की गलती हो जाए या तशदीद की गलती हो जाए तो बंदा कुफर तक भी पहुंच जाता है, यानी उसके मायने ही तब्दील हो जाते हैं। तो दोस्तों, कुरान शरीफ को सही तरीके से पढ़ें, बाकायदा मखारिज के साथ पढ़ना सीखें, तजवीद के साथ, किरत के साथ अरबी लहजे में पढ़ना सीखें, फिर इसका फैज़ आपको हासिल होगा। अक्सर मैंने ऐसे आमलीन देखे, मैं तो हैरान रह गया। अब कुछ दिनों पहले ही एक आमिल साहब की मैं वीडियो देख रहा था तो मेरी हैरत की इंतहा न रही कि बकौल उनके वो बहुत बड़े मुसन्निफ हैं, उन्होंने कई अमलियात पे किताबें लिखी हैं और इतना उनका नाम है। 1 लाख के करीब सब्सक्राइबर्स हैं उनके चैनल के। और जब उन्होंने सूरह कौसर पढ़ी तो मैं हैरान रह गया कि कुरान शरीफ की सबसे छोटी, सबसे आसान सूरत सूरह कौसर भी उन्होंने गलत पढ़ी है। सूरह कौसर उन्हें सही पढ़ना नहीं आ रही थी। मेरी हैरत की इंतहा न रही कि ये क्या है, यानी इतनी जहालत है। मुझे उनसे ज्यादा तो हैरत उनके हजारों सब्सक्राइबर्स पे हुई, जो 96-97 हजार सब्सक्राइबर्स और इतने हजारों उनके लाइकर्स उनके। मैं तो हैरान रह गया कि ये क्या है। इस शख्स को कुरान पाक सही पढ़ना नहीं आता है और इसके इतने सब्सक्राइबर्स हैं। मुझे तो आवाम की जहालत पे, मुसलमानों की जहालत पे रोना आया कि ये हालत है। ये हमारा किसी की रूहानियत को परखने का मयार है कि एक शख्स को कुरान पाक सही से पढ़ना भी नहीं आता है और लोग उसकी वीडियोस को लाइक कर रहे हैं, उसके सब्सक्राइबर हैं, उसके फॉलोवर्स हैं। हैरत की बात है। खुदा के लिए अपने ईमान को बचाएं। ऐसे लोगों के पीछे लगे हैं जो उलमा है, मुफ्ती हैं, कम से कम कुरान पाक सही मखारिज के साथ जो है वो पढ़ते हो, मखारिज सही अदा करते हो। एक शख्स है जो आपको बैठ के जो है वो अमलियात बता रहा है, तो ऐसा नहीं है कि वो आमिल हो गया। आजकल बुक्स हैं, लोग सामने बुक्स रख लेते हैं, कंप्यूटर में पीडीएफ पे बुक्स खोल के बैठ जाते हैं और उसमें से पढ़ पढ़ के सुना रहे होते हैं। फिर पहले भी वीडियो में मैं एक वीडियो में अपनी अर्ज कर चुका हूं कि कई लोग ऐसे जो आमिलों की बातें सुनते रहते हैं और सुनकर वही बातें आगे बयान करते हैं, तो आप समझते हैं कि ये बहुत बड़ा आमिल है, हालांकि वो सिर्फ बात कर रहा होता है, उसका जाती कोई तजुर्बा नहीं होता है। और कई लोगों को कुरान पाक भी सही नहीं पढ़ना आता है, सिर्फ आपको जिन, भूत, परियों, चुड़ैलों की बातें बता के और आपका टाइम पास करते हैं, अपना टाइम पास करते हैं, अपने सब्सक्राइबर्स बढ़ाते हैं, दिलचस्पी पैदा करते हैं अपनी स्टोरीज में, स्टोरियां सुना रहे होते हैं ये लोग। खुदा के लिए से लोगों से अपना ईमान बचाएं। जिस शख्स को सही कुरान नहीं पढ़ना आता है वो बंदा आपको क्या फैज पहुंचाएगा, उसकी बात में क्या असर होगा। असल में क्या कि कई लोग बदअकीदगी फैला रहे हैं। अभी दिनों पहले एक शख्स से मुलाकात हुई, मुझसे मिला, बड़े बड़े उसके बाल थे मलंगों की तरह, मुझसे सलाम दुआ थी पुरानी उनकी। बैठे, बोलते भाई मैं जो है वो ये किया, मैंने वो किया, मैं इधर। अब वो बंदे को कुरान पाक भी नहीं पढ़ना आता, उसको कुछ पता ही नहीं, चिट्टा बिल्कुल कोरा, बिल्कुल कुछ भी नहीं, चिट्टा जाहिल। बोलता मैं इराक गया, मौला अली के रोजे पे गया, लोग मुझसे दुआएं मंगवा रहे थे। भाई लोगों ने बाल देखे बड़े बड़े, बड़ी दाढ़ी देखी, उन्होंने कहा कोई मलंग शलंग है, दुआ करवा ली जनाब, मैं वो। आखिर में बोलता है यार एक बात तो बताओ। मैंने कहा क्या? बोलता है यार मैं एक दफा मेरे आगे जो है ना ये अहले हनूद की देवी देवतियां आ गई, देवियां देवतियां, ये जो भी देवी देवता इनके होते हैं,
تو وہ آ گئے اور انہوں نے جو ہے نا وہ بولا کہ ہم بھی اللہ کی مخلوق ہیں، ہم بھی حق پر ہیں، وہ بھی تمہارے والے بھی حق پر ہیں۔ تو وہ تھا مجھے سمجھ میں نہیں آئی بات۔ میں نے اس کو پوچھا، میں نے کہا آپ کا مرشد کون ہے؟ اس نے کہا میرا کوئی مرشد نہیں ہے۔ تو میں نے کہا تبھی تو یہ بیڑا غرق ہے تمہارا۔ اب کیا کہ کئی لوگوں کے اندر جو ہوتا ہے قدرتی روحانیت ہوتی ہے، اس میں پڑھا لکھا یا ان پڑھ ہونے کی بات نہیں ہوتی، لیکن اس کا استعمال، اس کے رستے پہ چلنا، صحیح رستے پہ رعایت پہ چلنے کے لیے علم ہونا ضروری ہے اور مرشد ہونا ضروری ہے۔ تب وہ بندہ اس مقام پہ اپنی کسی نیکیوں کی وجہ سے یا اپنی قدرتی ایک خصوصیت کی وجہ سے پہنچ گیا کہ اسے روحانی مخلوق نظر آتی تھی، لیکن اب اس کو سمجھانے والا کوئی نہیں تھا۔ پھر میں نے اس سے کہا کہ بھائی بات سنو، آپ کسی سے بیعت کرو، کامل مرشد سے جس کا سلسلہ حضور غوث پاک سے ملتا ہو، پھر آپ کو سمجھ میں آئے گا رائے حقیقت کیا ہے، کیونکہ ایسا مقام ایک آتا ہے کہ یہ شیاطین اس بندے کے آگے آ کے اسے حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ سنا ہے کہ شیطان ان کے آگے بھی آ گیا اور ان کو بھٹکانے کی کوشش کی کہ میں تیرا خدا ہوں اور تیرا جو ہے وہ میں نے ہر جو ہے حرام تجھ پہ حلال کر دیا اور تیرے کو عبادت معاف کر دی۔ اس قسم کے آپ نے واقعات سنے ہوں گے، پڑھے بھی ہوں گے۔ تو حضور غوث پاک نے جو ہے لا حول شریف اعوذ باللہ پڑھی تو وہ اپنی اصل شکل میں آ گیا، اور پھر اس نے دوسرا داؤ مارا کہ عبد القادر تو اپنے علم کی وجہ سے بچ گیا۔ تو حضور غوث پاک نے فرمایا لا حول ولا قوت الا باللہ، فرمایا خبیث دوسرا داؤ مارتا ہے مجھ پہ، میں اپنے علم کی نہیں اپنے رب کے فضل سے بچ گیا ہوں۔ تو یہ واقعہ آپ نے سنا۔ تو اسی قسم سے ایک مقام ایسا آتا ہے روحانیت میں کہ انسان کو بھٹکانے کے لیے شیاطین مختلف حربے استعمال کرتے ہیں، نیک صورتیں لے کر آتے ہیں یا اچھائی والی باتیں کر کے بھٹکانے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو اس شخص کے ساتھ ایسا ہی تھا، لیکن مرشد نہ ہونے کی وجہ سے وہ بندہ جو ہے وہ بھٹک رہا تھا اور اسے کچھ سمجھ میں نہیں آ رہی تھی۔ اب اس کی ساری جو خود ساختہ کرامتیں تھی جو تھی وہ دھری کی دھری رہ گئی۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ مرشد لازمی ہوتا ہے، قرآن پاک جو ہوتا ہے اس کی تعلیم لازمی ہوتی ہے، اس کے بغیر فقیری روحانیت کسی کام کی نہیں ہے۔ ایسی چھوٹی موٹی روحانیت سادھو سنتوں میں بھی ہوتی ہے، یہ جوگی جو ملنگ ہوتے ہیں ان میں بھی ہوتی ہے، یہ ہمزاد کے دکھاوے ہوتے ہیں، ہمزاد کے چکر ہوتے ہیں، انسان کو بھٹکاتا پھرتا ہے، وہ سمجھتا ہے جو کچھ میں دیکھ رہا ہوں بس یہی ہے سب کچھ، باقی ساری دنیا بیوقوف ہے۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں اپنی حفظ و امان میں رکھے، ہمیں حق اور سچ پہچاننے کی توفیق عطا فرمائے، ایسے جاہل لوگوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے جو خود بھٹکے ہوئے ہیں، وہ ہمیں کیا راستہ دکھائیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔